दोस्तों ज़रा ये देखो, ये शीज़ान को अभी तक एयर ब्लू के अंदर प्रमोट किया जा रहा है। ये मैं आपको ज़रा करीब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो आप एक वीडियो देखें कि जो मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब की है कि जब वो एयर ब्लू ये वो जहाज़ है जिसको ऐसे जहाज़ जिनको कुफ़ार ने बनाया। कुफ़ार के जहाज़ में वो फ्लाई कर रहे थे, एक शहर से दूसरे शहर में जा रहे थे, और फिर उन्होंने एक वीडियो बनाई कि शीज़ान जो कि मशरूबात की कंपनी है और एक कंपनी है और वो कादियानियों की कंपनी है, उसके मुखालिफ कि वो उनकी कादियानियों की प्रोडक्ट उसमें लॉन्च हो रही थी, प्रमोट हो रही थी एयरलाइन में वैसे। और जिस फ़ोन से उन्होंने बनाई थी तस्वीरें और वीडियो बनाई वो भी काफरों का यहूद नसारा का। ज़रा आप ये देखें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मतलब दोस्तों ये मैं एयर ब्लू की फ्लाइट में हूँ। ये आप देख रहे हैं अभी तक इन लोगों ने शीज़ान जो कादियानी कंपनी है उसको बंद नहीं की। मैंने पहले भी बात की थी, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो साबिक है शाहिद खाकन अब्बासी का नाम लेकर की थी, और अभी मैं उनका नाम लेकर के कि अल्लाह का तुम्हें खौफ नहीं है, तुम्हें हया नहीं आती इस मसले में। जब ये पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा आपने नहीं पढ़ा, आप इन कादियानी प्रोडक्ट को आम कर रहे हैं, तो शर्म होनी चाहिए। ख्वाजा आसिफ वाले अल्फाज आप पर अपनाइए, कुछ इस्लामी गैरत करें, कुछ शर्म करें। कादियानी प्रोडक्ट को आप प्रमोट कर रहे हैं, ये मैं दूसरी बार कह रहा हूँ। क्या हम एयर ब्लू की बाईकाट की पूरी मुहिम शुरू कर दें? ये क्या मामला शुरू है? अभी मुझे यहाँ मामला बताते हैं कि 7 साल हो गए तस्वीर तुमने शुरू किया, यही कमा रहे हो, ये खा रहे हो, तुमने रसूलुल्लाह का कलमा नहीं पढ़ा। मैंने पहले आपको बड़े अदब एहतराम के लिए में कहा था, लेकिन याद रखें मैं सबका एहतराम करता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद इसलिए ये काम नहीं होने चाहिए। मैंने PIA में उस दिन बात की है, अल्हम्दुलिल्लाह PIA ने लाहौर से कराची रोड पे खत्म कर दी। एक सहाफी साहब मुझे बता रहे थे कि वो कोयटा से लाहौर आए तो उसमें मिल रहा है, उसको भी देखना चाहिए PIA कि उस रोड को भी खत्म करना चाहिए। जैसे तुमने इस रोड को खत्म किया उसको भी खत्म करो। लेकिन एयर ब्लू वालों शर्म करो, हया करो, मुल्क पाकिस्तान के ऊपर नाम करो। आज कितनी माइशत डूबी हुई है, मुल्क के क्या हालात है, उसके बावजूद भी ये दावत गुनाह दे रहे हो, उसके बावजूद भी ये काम कर रहे हो। आप तक पैगाम नहीं गया तो मैं सारे दोस्तों को कहता हूँ जो देख रहे हैं इस वीडियो को वायरल करके आगे दोस्तों तक पहुंचाएं। सिर्फ मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी की जिम्मेदारी नहीं है, आप सबकी जिम्मेदारी है, आप सब इस आगे फैलाने की सबब बने। मुफ्ती साहब फरमाते हैं कि जनाब शीज़ान जो है वो कादियानी की प्रोडक्ट है और इसका उन्होंने कहा कि बाइकाट करना चाहिए, और उन्होंने कहा उन्होंने PIA में भी इसको बंद करवा दिया और हर जगह में बंद करवा देंगे। तो आप मुफ्ती साहब इसको पाकिस्तान से क्यों नहीं बंद करवाते? लेकिन आप जैसे उलमाए क्राइम, माफ़ी चाहता हूँ, क्राइम वैसे ऐसे उलमा तो कई लोग क्राइम में हैं, उलमाए कराम जो है फसाद फिल अर्ज़ फैलाने पे क्यों तुले हुए हैं? आप इस्लाम की सही तालीमात को लोगों के सामने क्यों नहीं पेश करते? इस्लाम में तो अक़लियतों के हुकूक बहुत ज़्यादा हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जिस किसी ने किसी अक़लियती पर जुल्म किया या उसका हक गज़ब किया या उसको उसकी इस्तिताअत से ज़्यादा तकलीफ़ दी या उसकी रज़ा के बगैर उससे कोई चीज़ ली, तो बरोज़े क़यामत मैं उसकी तरफ से मुसलमान के ख़िलाफ़ झगड़ूंगा। अबू दाऊद की हदीस है, शायद आपने भी पढ़ी होगी, आप तो आलिम हैं, मुफ्ती हैं और आपको पता होगा। और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और जगह पे भी अक़लियतों के बारे में मुसलमानों को मुतनब्बे करते हुए फरमाया, जिस किसी ने किसी अक़लियत को कत्ल किया वो जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएगा, हालांकि जन्नत की खुशबू तो 40 बरस की मुसाफत से आ रही होगी। ये सही बुखारी की हदीस है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बर्ताव ऐसा था अक़लियतों के साथ कि लोग जौक दर जौक मुसलमान हुए। क्या हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में अक़लियतें नहीं थी? क्या हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक़लियतों के साथ डीलिंग नहीं थी? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब इंतकाल हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़रा एक जो कि आर्मर होती है वो एक यहूदी के पास गिरवी रखी हुई थी, और इसकी रवायत करने वाली उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा है। और जिस दिन मुसलमानों का लश्कर मक्का पर हमल दाखिल हुआ, फतेह मक्का हुई, उस दिन आपने एक यहूदी कमांडर साद बिन अबादा थे गालबन, उनके हाथ में जो है वो झंडा दिया हुआ था, मतलब कमांडर बनाया हुआ था। तो उन्होंने कहा अल यौम यौमुल मलहमा, कि आज लड़ाई का दिन है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और उन्होंने कहा कि आज का दिन इंतकाम लिया जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ हो गए और उससे झंडा लेकर के उनके बेटे को दे दिया, और अबू सफियान से फरमाया जो कि कुफार की तरफ से था, अल यौम यौमुल मरहमा, आज लड़ाई का दिन नहीं है बल्कि आज तो रहमत का दिन है। तो मुफ्ती साहब हमने तो, और एक बात आप जहन में रखें कि यहूद और नसारा वो तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते नहीं, और आए दिन आप देखते होंगे
کہ مسلمانوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں کر رہے، قرآن پاک جلا رہے ہیں، حضور پاک کی شان میں گستاخیاں کر رہے ہیں، کارٹون بنا رہے ہیں، تو وہ تو اس طرح کر رہے ہیں۔ اور قادیانی جو ہے، جو کہ بے شک اس میں نو ڈاؤٹ کہ وہ دین اسلام سے خارج ہیں، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی تو نہیں کرتے، وہ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اور قرآن کو مانتے ہیں، اور حنفی ہیں، آپ ہی کے حنفی ہیں، ان کے وہ رفع الیدین بھی نہیں کرتے۔ جس طریقے پہ آپ نماز پڑھتے ہیں اس طریقے پہ وہ نماز پڑھ رہے ہیں۔ جن بزرگوں کو آپ مانتے ہیں ان بزرگوں کو وہ بھی مانتے ہیں، ماشاءاللہ۔ تو صحیح مسلمان بنے، صحیح کتابی مسلمان بنے، اور وہ جب ان کو اقلیت قرار دے دیا گیا 1974 کے آئین میں، مولانا مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مولانا ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مولانا نورانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اور جناب عبدالستار نیازی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کا علم کیا آپ کے علم سے کم تھا؟ کیا ان کو پتہ نہیں تھا کہ بھی یہ آج کچھ عرصے کے بعد جناب ہمارے پاس پاکستان میں ایک اور مفتی پیدا ہوگا کہ جو کہ فساد فی الارض کرے گا، اور وہ سے نئی ڈیفینیشن دے گا اقلیتوں کی؟ تو اقلیتوں کے حقوق کی اسلام میں بار بار تاکید کی گئی ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن پاک میں فرما رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ البقرہ، لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها واللہ سمیع علیم۔ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، بے شک ہدایت گمراہی سے واضح طور پر ممتاز ہو چکی ہے، سو جو کوئی بھی ان جھوٹے خداؤں کا، باطلین کا انکار کرے گا اور اللہ پر ایمان لے آئے، تو اس نے ایک مضبوط چیز کو تھام لیا ہے جس کے لیے اب ٹوٹنا ممکن نہیں ہے۔ اب تو حق آئے گا، ان الباطل کان زہوقا، حق آ گیا، باطل چلا گیا، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ خوب جاننے والا ہے۔ اور ایک دوسرے مقام پہ سورۃ الکافرون میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا، لکم دینکم ولی دین، سو تمہارا دین تمہارے لیے اور میرا دین میرے لیے۔ تو مفتی صاحب پیار محبت سے ان کا اگر ہم نے مقابلہ کرنا ہے قادیانیوں کا، تو ان کا علمی طور پہ مقابلہ کریں، ورنہ پاکستان میں ربوہ میں آپ چلے جائیں، ایسا کریں آپ جائیں ربوہ میں، ان کو نکال دیں وہاں سے، کہیں کہ بھی آپ کے کوئی حقوق نہیں ہے، کیا انسان کے کوئی حقوق نہیں ہے؟ ان لوگوں کسی بھی قسم کے، میں نے آپ کو ابھی حدیث بتائی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کو آپ نے ناحق مار دیا تو اس کے لیے کیا سزائیں ہیں، کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس ناحق کی جو کہ غیر مسلم ہوگا اس کی طرف سے مسلمان کے خلاف آ جائیں گے۔ تو اسی وجہ سے ان کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اقلیتوں کے ساتھ اتنا پیار محبت، مطلب پیار محبت اس سینس میں تھا کہ ان کے ساتھ مساوات کا حقوق برقرار رکھتے، یہ نہیں کہ جناب مسلمانوں کو پر ان کو فوقیت دے رہے، نہیں، لیکن ان کے ساتھ برابری اور مساوات کا تھا۔ ایک جنگ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حلیف، ایک یہودی جو تھا، جب مرنے لگا تو وہ کہنے لگا کہ میری جائیداد کے وارث محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے، اور یہ اسلامی ریاست میں اقلیتوں کی طرف سے حسن سلوک کا ایک غیر مسلم کی طرف سے ایک اعتراف تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اقلیتوں کے علاوہ مشرکین سے بھی، مطلب وہ تو اہل کتاب تھا یہودی، مشرکین جیسے میں نے بتایا فتح مکہ کے طور پر بھی انہوں نے پیار محبت کا فتح اختیار کیا۔ تو مفتی صاحب ایسی باتیں کر کے فساد فی الارض پیدا مت کریں، اللہ کا خوف کریں کہ یہ جو 4 دن کی چاندنی ہے یہ چلی جائے گی، حقیقت اس وقت واضح ہوگی کہ جب ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے، اور پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ پوچھے گا کہ دنیا میں نے تمہیں علم دیا، تم نے اس علم کا کیا کیا، اس علم کو تم نے کیسے استعمال کیا؟ یہ سوال آپ سے مجھ سے پوچھا جائے گا۔ قادیانی پاکستان کی اقلیت ہیں، ان کے ساتھ اس علمی مقابلہ کیا جائے، ان کے ساتھ دلائل کے ساتھ بات کی جائے، اور ان کو دعوت اصلاح دی جائے۔ اور میں آپ کو یقین کے ساتھ دلاتا ہوں کہ اگر ان کو دعوت اصلاح صحیح طریقے پر دی جائے گی تو انشاءاللہ سبحانہ وتعالی وہ ہمارے لیے بھی بہتر ہوگا اور ان کے لیے بھی بہتر ہوگا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔